बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। एक ऐसी तख्ती जिसमें इस कायनात के तमाम राज लिखे हुए हैं। कौन कब मरेगा, किसको कितना रिस्क दिया जाएगा और किसकी ज़िंदगी में कौन कौन से हालात दरपेश होंगे, इसको किस तरह की मौत आएगी और कौन किस हाल में मरेगा और किसका हशर कैसा होगा। अलगर्ज तमाम ज़मीनों आसमान और इस पुर इसरार दुनिया और कायनात के तमाम राज इस तख्ती पर तहरीर हैं। प्यारे दोस्तों, कि आप जानते हैं कि लोहे महफूज क्या है और ये कहाँ पर है। अल्लाह तबारक व तआला ने लोहे महफूज को किस तरह पैदा किया, इसकी शक्ल सूरत कैसी है और इसको किस चीज़ से बनाया गया है, और लोहे महफूज के अंदर इस कायनात के कौन कौन से राज तहरीर किए गए हैं। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी काम का इरादा फरमाता है तो उस काम को कैसे सर अंजाम दिया जाता है, और लोहे महफूज पर अल्लाह तबारक व तआला ने किस फरिश्ते की ड्यूटी लगाई हुई है, और क्या लोहे महफूज में लिखी हुई तकदीरें बदली जा सकती हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जिस तरह अल्लाह ताला की वहदानियत पर और अल्लाह ताला के तमाम रसूलों पर ईमान लाना ज़रूरी है, इस तरह अल्लाह ताला के फ़रिश्तों पर, लोहे महफूज पर, अर्श व कुर्सी और क़यामत के कायम होने पर भी ईमान लाना नहायत ज़रूरी है। लोह एक अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है तख्ती, और महफूज उसे कहते हैं जिसकी हिफाजत की जाए। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान को तहलीक करने से 50,000 साल पहले लोहे महफूज को तहलीक फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने जब कलम और लोहे महफूज को तहलीक फरमाया तो अल्लाह ताला ने कलम को हुक्म इरशाद फरमाया कि लिख। तो कलम ने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ किया, या रब्बुल आलमीन, क्या लिखूं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि इस कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक तमाम तर मामलात को लिख दे। तो कलम ने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक लोहे महफूज पर तमाम तर मामलात को लिख दिया। प्यारे दोस्तों, लोहे महफूज वो तख्ती है जिस पर तमाम इंसानों की तकदीरें लिखी हुई हैं। इस कायनात की तहलीक से लेकर इस कायनात के फ़ना होने तक हर चीज़ इसमें लिखी हुई है। लिहाजा आज तक जो कुछ इस कायनात में हुआ है और क़यामत तक जो कुछ भी होगा वो तमाम का तमाम इस लोहे महफूज में लिखा हुआ है। और लोहे महफूज तमाम महलूकात की पहुँच से बालातर है। कोई भी इंसान या शैतान इस तक नहीं पहुँच सकता। जैसा कि बुखारी शरीफ की हदीस है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने लोहे महफूज में हर चीज़ लिख दी और आसमान और ज़मीन को पैदा किया। और कुरान पाक के बहुत सारे मकामात में भी लोहे महफूज का ज़िक्र किया गया है, जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला सूरत बरूज में इरशाद फरमाता है, बल्कि ये कुरान है जो लोहे महफूज में लिखा हुआ है। कुरान पाक की इस आयत करीमा से पता चला कि कुरान पाक भी लोहे महफूज की तख्ती पर लिखा हुआ है, और हमारे पास जो कुरान पाक मौजूद है ये वही कुरान पाक है जो लोहे महफूज में तहरीर किया हुआ है। और एक दूसरे मुकाम पर अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हमने हर चीज़ लोहे महफूज में शुमार कर रखी है। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज़ को इस जहान में वाक़या होने से पहले ही लिख दिया था। प्यारे दोस्तों, लोहे महफूज को अल्लाह तबारक व तआला ने सफ़ेद मोतियों से बनाया है, और उसके सफ़ाहात यानी पेजेस सुरख यकूत के हैं, और उसकी तहरीरें नूर से लिखी हुई हैं। जैसा कि हज़रत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी आखिरुल ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने लोहे महफूज को सफ़ेद मोतियों से पैदा किया, और उसके सफ़हात यानी पेजेस सुरख यकूत के हैं, और इसका कलम नूर का है और इसकी लिखाई भी नूर की है। और अल्लाह तबारक व तआला हर रोज़ लोहे महफूज की तरफ 360 मरतबा नज़र फरमाता है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला जब किसी को पैदा करता है, किसी को रिस्क देता है, किसी को ज़िंदगी देता है और किसी को मौत देता है, और किसी को इज़्ज़त से नवाजता है और किसी को ज़िल्लत में डाल देता है, और अल्लाह तबारक व तआला जो चाहता है वो करता है। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि लोहे महफूज की लंबाई ज़मीन और आसमान के बराबर है और इसकी चौड़ाई मशरिक़ और मगरिब के बराबर है। लोहे महफूज अर्श के दाईं जानिब है और अर्श के साथ लटकी हुई है, और इसकी असल एक फ़रिश्ते की गोद में है।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ لوح محفوظ کے سینے پر بطور ٹائٹل یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کا دین اسلام ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ لہٰذا جو بھی اللہ پر ایمان لائے گا اور اس کے وعدوں کو سچا جانے گا اور اس کے رسولوں کی اتباع کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دے گا۔ پیارے دوستو، لوح محفوظ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مقرر فرشتے حضرت اسرافیل علیہ السلام کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے، جیسا کہ حضرت ابو سنان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب لوح محفوظ ہے جو عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی شے کا ارادہ فرماتا ہے تو لوح محفوظ میں لکھ دیتا ہے، تو یہ لوح محفوظ حضرت اسرافیل علیہ السلام کے ماتھے سے آ کر ٹکراتی ہے، جبکہ حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کی وجہ سے اپنے سر کو جھکائے ہوئے ہیں اور اپنی نظروں کو نہیں اٹھاتے۔ جب لوح محفوظ کی تختی حضرت اسرافیل علیہ السلام کے ماتھے سے آ کر ٹکراتی ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اس پر نظر کرتے ہیں۔ اگر اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آسمان والوں کے متعلق ہوتا ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیتے ہیں، اور اگر کوئی حکم زمین والوں کے متعلق ہوتا ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اس حکم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیتے ہیں، اور سب سے پہلے روز قیامت جس چیز کا حساب ہوگا وہ لوح محفوظ ہوگی۔ پیارے دوستو، جب روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ لوح محفوظ کو حساب کے لیے بلائے گا تو اس کے سب جوڑ کانپ رہے ہوں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ لوح محفوظ سے فرمائے گا، کیا تو نے میرے حکم پہنچا دیے تھے؟ تو لوح محفوظ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گی، جی ہاں یا رب العالمین۔ تو کہا جائے گا، تیرے حق میں کون گواہی دے گا؟ تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گی، حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ تو اس وقت حضرت اسرافیل علیہ السلام کو بلایا جائے گا۔ اس وقت حضرت اسرافیل علیہ السلام کے بھی جوڑ کانپ رہے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام سے فرمائے گا، کیا تمہیں لوح محفوظ نے میرے تمام احکام پہنچا دیے تھے؟ تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے، جی ہاں یا رب العالمین۔ اس وقت لوح محفوظ کہے گی، سب تعریفیں اس اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے لیے ہیں جس نے مجھے برے عذاب سے نجات عطا فرمائی، اور پھر اسی طرح حساب و کتاب کا سلسلہ ہوتا رہے گا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کیا لوح محفوظ کی تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے، اور کیا واقعی تقدیر دعاؤں سے بدل جاتی ہے؟ اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ تقدیر 3 قسم کی ہوتی ہے۔ پہلی تقدیر وہ ہوتی ہے جو عام انسانوں کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ بدل دیتا ہے، اور دوسری تقدیر وہ ہوتی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خاص بندوں یا اپنے انبیاء اکرام علیہ السلام کی دعاؤں کی وجہ سے بدل دیتا ہے۔ ان 2 قسموں کے اندر تو تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے، لیکن تقدیر کی تیسری قسم وہ تقدیر ہے جو لوح محفوظ پر تحریر ہے، اس تقدیر کو نہیں بدلا جا سکتا۔ حتیٰ کہ لوح محفوظ پر لکھی ہوئی تقدیر کو تبدیل کرنے کے لیے کوئی نبی بھی دعا کرنا چاہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو روک دیتا ہے۔ پیارے دوستو، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ لوح محفوظ پر جو بھی لکھا ہوا ہے اس میں کسی قسم کے رد و بدل کی کوئی گنجائش نہیں، اور لوح محفوظ پر لکھی ہوئی تقدیر کو کسی بھی طرح نہیں بدلا جا سکتا۔ البتہ کچھ تقدیریں ایسی ہوتی ہیں جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ صحیفوں کی شکل میں فرشتوں کو عطا فرماتا ہے، تو وہ تقدیریں اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں، اولیاء کرام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء کرام کی دعاؤں کی وجہ سے تبدیل ہو جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو فرمائے اور اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت میں جینا مرنا نصیب فرمائے۔ امید کرتی ہوں دوستو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور اگر آپ ایسی ہی معلوماتی اور اسلامک ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل اسلام کی دنیا کو سبسکرائب کیجیے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔